देखिए मदनी मुज़ाकरा, देखिए माह रमजान की ये बरकतें देखो लिए आया। ये देखो दो मर्तबा दिन में है दिल पर कैफ है छाया। देखिए मदनी मुज़ाकरा, देखिए। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिन नबिय्यीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह वअला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। फरमाने सैयदना फारूक आज़म रज़ी अल्लाह अन्हु, बेशक दुआ ज़मीन और आसमान के दरमियान ठहरी रहती है और उससे कोई चीज़ ऊपर की तरफ नहीं जाती जब तक तुम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक ना पढ़ लो। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। नवैतु सुन्नतल इतिकाफ, जब कभी दाखिल मस्जिद उन्हें ये सआदत पाएँ, इतिकाफ की नीयत जरूर फरमाएँ। नीयत दिल के इरादे को कहते हैं, दिल ही में नीयत कर लीजिए। मैंने सुन्नत इतिकाफ की नीयत की, आप मुअतकिफ हो गए। जब तक मस्जिद में रहेंगे सवाब मिलेगा और मस्जिद से बाहर निकलेंगे तो ये नफल इतिकाफ ख़त्म होगा। याद रखिए, मस्जिद में खाना पीना, सोना, सहरी, इफ्तार करना, दम किया हुआ पानी पीना, नियाज खाना वगैरह उसी सूरत में जायज़ होता है जबकि एहतिकाफ की नीयत की हो। अब वक्त इफ्तार आ गया, एहतिकाफ की नीयत न की थी तो अब कर लीजिए और इफ्तार कर लीजिए। ताहम गुंजाइश होने की सूरत में मुनासिब यही है कि सवाब के लिए नीयत करके एहतिकाफ की कुछ ज़िक्र व दुरूद कर लें, चाहे तो 12 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें, अब बेशक इफ्तार वगैरह कर लें। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। 1447 हिजरी के 19वें रोज़े की असर पढ़कर आशिकान रमज़ान और मुअतकिफ़ीन आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना कराची में जमा हैं। मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला है। आप सवालात कीजिए, हर सवाल का जवाब वो भी बिस्सवाब यानी दुरुस्त दे पाऊँ ये ज़रूरी नहीं, बन पड़ा तो अर्ज़ करने की कोशिश की जाएगी। भूल करता पाएँ फ़ौरन मेरी इस्लाह फरमाएँ। भूल होने की सूरत में शुक्रिया के साथ कबूल करता पाएंगे इंशाअल्लाहुल करीम। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। हमारे पास कुछ सवालात हैं फ़तह मक्का के बारे में। सवाल ये है कि फ़तह मक्का कब हुआ? 20 रमज़ान 8 हिजरी में। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का से कितना अरसा पहले मक्का पाक से हिजरत फरमाई थी? 8 साल पहले। सवाल ये है कि मक्का पाक से हिजरत करते वक्त हुज़ूर अलैहिस्सलाम की कैसी कैफियत थी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाना काबा को देखकर आपने कौन से कलिमात इरशाद फरमाए? फरमाया, ऐ मक्के, खुदा की कसम तू मेरी निगाह मोहब्बत में तमाम दुनिया के शहरों से ज़्यादा प्यारा है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो क्या वजह थी जिसकी बिना पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना महबूब शहर मक्का पाक छोड़ा? प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर मेरी कौम मुझे ना निकालती तो मैं हरगिज़ तुझे यानी मक्के को ना छोड़ता। फ़तह मक्का का फौरी सबब क्या था? इसका बुनियादी सबब कुरैश मक्का की जानिब से सुलह हुदैबिया की खिलाफ वर्जी। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के लिए मदीने पाक से कितने सहाबा के साथ रवाना हुए?
10,000 صحابہ کرام کے ساتھ. اور فاتح مکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ پاک میں داخل ہوئے تو آپ نے قریش مکہ سے کیا فرمایا؟ جو شخص ہتھیار ڈال دے گا اس کے لیے امان ہے، جو شخص اپنا دروازہ بند کر لے گا اس کے لیے امان ہے، جو کعبے میں داخل ہو جائے گا اس کے لیے امان ہے، جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے اس کے لیے امان ہے. فتح مکہ کے موقع پر مسلمانوں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تکلیف و اذیت دینے والے لوگوں سے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فتح مکہ پر کیا سلوک فرمایا؟ فرمایا لا تثریب علیکم اليوم فاذهبوا انتم الطلقاء، یعنی آج تم پر کوئی الزام نہیں، جاؤ تم سب آزاد ہو. فتح مکہ کے دن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کس شان سے مکہ پاک میں نزول اجلال فرمایا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک فاتح اعظم کی شان و شوکت کے ساتھ مکہ مکرمہ زادہ اللہ شرف و تعظیمہ میں نزول اجلال فرمایا، یعنی داخل ہوئے اور کعبۃ اللہ میں داخل ہو کر اپنے سجدوں کے جمال و جلال سے خدا کے مقدس گھر کی عظمت کو سرفراز فرمایا. مکہ پاک میں داخل ہوتے وقت فاتح اعظم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کیفیت کیسی تھی؟ شان تواضع یعنی عاجزی کا یہ عالم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فتح کی تلاوت فرماتے ہوئے اس طرح سر جھکائے ہوئے اونٹنی پر بیٹھے ہوئے تھے کہ آپ کا سر مبارک اونٹنی کے پالان سے لگ جاتا تھا. صلو علی الحبیب صلی صلی اللہ اللہ علی محمد. جی تو امیر اہل سنت کی بارگاہ میں عرض ہے، فرض نماز کے بعد سجدے میں جا کر دعا کرنا کیسا ہے؟ فجر کی نماز کے بعد یا عصر کی نماز کے بعد کہا جاتا ہے کہ عصر اور فجر کے بعد سجدہ نہیں کرنا چاہیے، لیکن مناجات کے لیے سجدہ کرنا اور سجدے میں جا کے دعا کرنا کیا یہ جائز ہے؟ برائے مہربانی رہنمائی فرما دیجیے. سجدے میں دعا زیادہ قبول ہوتی ہے. بہتر یہ ہے کہ سجدہ کو سبب ہو. یہ لوگ جو یہ آسمان کی طرف تیریاں کر کے سجدہ کرتے ہیں، سجدہ بے سبب کہلاتا ہے، یعنی اس کا کوئی وہ سبب نہیں ہے، ریزن نہیں ہے، بس کرتے ہیں. تو ناجائز بھی نہیں ہے، لیکن کوئی سبب ہو، جیسے کہ یا اللہ تو نے مجھے دعا کی توفیق دی. اب دعا کی توفیق دی، اس کے شکرانے میں سجدہ کر لے، یہ نیت کر لے کہ دعا کی توفیق ملی، اس نیت سے میں سجدہ شکر ادا کرتا ہوں. اب سجدے میں چلا جائے اور سجدہ پروپر کرے، ہی ہتھیلیاں آسمان کی طرف نہیں بلکہ ہتھیلیاں زمین پر رکھے اور اب سجدے میں دعا مانگے. فجر کی یعنی صبح صادق سے لے کر سورج نکلنے اور اس کے 20 منٹ کے بعد تک سجدہ شکر نہیں کر سکتے. البتہ عصر سے پہلے تو سجدہ شکر کر سکتے ہیں جب تک عصر کے فرض نہیں پڑے. عصر کے فرض پڑھنے کے بعد اب سجدہ شکر نہیں کر سکتے، اور اگر عصر نہیں پڑی تھی اور اتنا وقت تنگ ہو گیا کہ آخری 20 منٹ رہ گئے سورج ڈوبنے میں، تو وہ وقت مکروہ ہے. اس میں فرض نماز میں جو تاخیر کی تھی بلا وجہ کی تھی تو گناہ گار ہوا تھا، لیکن عصر فرض پڑھنی قضا نہیں کرنی. اور کوئی وجہ تھی اگر تاخیر کی شریف جس کو یعنی مجبوری، جس کو شریعت مجبوری تسلیم کرے، تو ایسی مجبوری میں عصر تو پڑھنی ہے، لیکن سجدہ شکر اس وقفے میں اب فرضوں سے پہلے بھی نہیں کر سکتے. کیا اسلامی بہنیں اعتکاف میں مدنی چینل دیکھ سکتی ہیں؟ دیکھ سکتی ہیں. امیر اہل سنت سے میرا سوال ہے کہ گاؤں کے اندر بچے صبح جلدی اٹھ جاتے ہیں اور روزہ رکھنے کی ضد کرتے ہیں، اور والدین بچوں کا دل رکھنے کے لیے یہ کہہ دیتے ہیں کہ آپ چڑی روزہ رکھ لیں، یعنی کہ جب آپ صبح اٹھیں گے تو چڑیا کو دیکھ کے روزہ کھول سکتے ہیں. اس کے بارے میں آپ کیا ارشاد فرماتے ہیں؟ بچے کی مس ٹریننگ ہے، اور کیا. بچوں کو شریعت کے مسائل سکھانے چاہیے جو ان کی عقل کے مطابق ہو.
یہ جھوٹے مسائل اگر چڑیاں اور چونٹیاں ان کے دماغوں میں بٹھا دیں گے تو پھر یہ آپ کو چڑیاں ہی دیں گے، بکرے نہیں دیں گے پھر. تو اس لیے وہ بچوں کو یہ جھوٹ بولنا یہ بھی صحیح نہیں ہے، یہ جھوٹ ہے، دھوکہ بھی ہے. درست مسئلہ بیان کیا جائے اور ٹھیک ان کو یہ سمجھایا کہ جب صبح صادق ہو گئی، سحری کا وقت ختم ہو گیا، تو اب تو ناشتے کا ٹائم ہے آپ کے، اب روزہ رکھیں گے تو بھی نہیں ہوگا، دن نکل آیا نا. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ علیہ محمد. سید علی سوال کر رہے ہیں کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیٹی کی شادی کے لیے یا ویسے ہی ایک پلاٹ خرید کر رکھا ہو اور اسے استعمال میں نہ لا رہا ہو تو کیا اس پلاٹ پر زکوٰۃ لازم ہوگی؟ بیچنے کی نیت سے اگر پلاٹ لیا تھا تب تو زکوٰۃ فرض ہے اس پر، اور اگر بیچنے کی نیت سے نہیں لیا تھا کسی مقصد کے لیے، اب بیچنا چاہتا بھی ہے تب بھی زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی. امیر اہل سنت، میرا آپ سے ایک یہ سوال ہے کہ ناپاکی کی حالت میں روزہ رکھنا جائز ہے یا نہیں؟ برائے کرم ارشاد فرمائیں. عورت مخصوص ایام میں روزہ نہیں رکھ سکتی، گناہ گار ہوگی، رکھے گی تو، لیکن اس پر فرض باقی ہے، قضا کرے، قضا کرنے ہوں گے. اور مرد اگر دن رات میں جب بھی ناپاک ہوا تو وہ روزہ رکھ سکتا ہے، روزے پر اس کا منفی اثر نہیں پڑے گا، روزہ ہو جائے گا. ہاں بلا وجہ اتنی دیر کر دینا کہ جب غسل فرض تھا تو نہ کی جائے کہ نماز معاذ اللہ قضا کر دی اس وجہ سے، تو سخت گناہ گار ہے. اور ورنہ یہ کہ پھر بھی تاخیر کرنے سے جس گھر میں بے غسلہ ہوتا ہے رحمت کے فرشتے داخل نہیں ہوتے. محمد شکیل قادری خالیہ شہر ضلع منڈی بہودین سے بات کر رہا ہوں. مدنی مذاکرے میں میرا امیر اہل سنت سے یہ سوال ہے کہ ایسا شخص جو کہ رمضان شریف کے آخری اشرے کا اعتکاف کرنا چاہتا ہے لیکن 20واں جو روزہ ہے اس نے وہ رکھا ہوا نہیں ہے، کیا ایسی صورت میں وہ اعتکاف کر سکتا ہے کہ نہیں کر سکتا؟ جزاک اللہ خیر. 20 کا روزہ نہیں رکھا اس نے، جیسے مثال طور پر کل اس نے اعتکاف کرنا ہے لیکن کل کا روزہ نہیں رکھا اس نے، اعتکاف ہو جائے گا کیونکہ اعتکاف 21ویں شب سے شروع ہوتا ہے. 20 کا روزہ پورا ہوا، سورج ڈوبا تو اب اعتکاف کا وقت شروع ہوا کہ اعتکاف کی نیت کے ساتھ وہ مسجد میں موجود ہو. اگر غروب سورج اس کا مسجد کا باہر ہوا، بعض اوقات تاخیر ہو جاتی ہے، تو اب یہ کہ وہ سنت اعتکاف نہیں ہو سکتا. جو 10 دن کا مخصوص اعتکاف ہے سنت موقدہ علی الکفایہ وہ نہیں ہو سکے گا. جو اعتکاف کریں گے خاص کر فیضان مدینہ وغیرہ میں جلدی آ جانا، ورنہ ایسا نہ ہو رش کی وجہ سے مسجد میں داخل ہونے کو دشواری ہو جائے، دیر ہو جائے آپ کو. اچھا، ابھی مکی مذاکرے کے دوران میں نے ایک لفظ سنا تھا نزول اجلال، برائے مہربانی اس کا معنی ارشاد فرما دیجیے. نزول اجلال سوال جواب میں، حالانکہ آپ نے آگے وضاحت کر دی تھی کہ تشریف فرما ہوئے داخل ہوئے، وہ پوچھ رہے ہیں کہ نزول اجلال کا مطلب کیا ہے؟ ہاں، وہ نزول اجلال کا معنی ہے کسی صاحب مرتبت، یعنی کوئی بڑے درجے کا آدمی. سرکار صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت بڑے درجے کے بزرگ ہیں، تو ان کا آنا، کسی ذی مرتبے والے شخص یا بزرگ کا آنا، کسی بادشاہ یا امیر وغیرہ کا فروغ کش ہونا، یعنی آنا. جیسے مفتی صاحب نے نزول اجلال فرمایا، تو یہ کوئی بڑے بزرگ ہوں یا بڑے شخص ہوں یا عالم دین ہو تو وہ نزول اجلال فرماتے ہیں. عوام ہوتے ہیں وہ آتے ہیں، جیسے وہ تشریف رکھیے، بیٹھو، بیٹھ جاؤ، مانا ایک ہی ہے، وہ تشریف رکھیے احترام ہے نا بڑوں کا. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. سلمان عمر یوٹیوب چینل پہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا بغیر ٹوپی کے نماز پڑھنا مکروہ ہے؟ صورتیں اس کی، ایک تو یہ کہ اگر سستی کی وجہ سے ٹوپی نہیں پہنتا، یعنی ننگا سر رکھتا ہے تو نماز
मकरूह तंजीही, नापसंदीदा। और अगर नमाज में नंगे सर इसको खुशू ज़्यादा आता है, दिल जमगी ज़्यादा होती है, दिल ज़्यादा लगता है, टोपी में मज़ा नहीं आता उसको नमाज में, लेकिन वो खुशू की वजह से खुशू ज़्यादा आता है नंगे सर, तो अब नंगे सर नमाज पढ़ना अफजल। और अगर माज़अल्लाह यूँ समझता है कि नमाज कोई ऐसी इज्जत वाली शय भी नहीं कि जैसे जिसके लिए सर भी ढांपा जाए, तो फिर ये कुफ्र है कि नमाज को इसने हल्का जाना। अगर सिर्फ ये कि बाल का स्टाइल ख़राब हो जाएगा, जो घर से बना संवार के निकले हैं, अगर टोपी रखेंगे तो बाल इधर उधर हो जाएंगे। हाँ, तो ये बिला वजह उड़ना ही हुआ ना, वो वजह नहीं है जिसको शरीयत ने वजह करार दिया, ना मजबूरी करार दी, तो इस तरह मकरूह तंज़ीही होगी, नापसंदीदा। ये वज़ू में क्या ये मसा भी नहीं करता होगा, खाली हाथ की हवा पहुंचाता होगा सर पे, तो फिर तो अगर मसा नहीं हुआ चौथाई सर का, मसा उसको बोलते कि पानी की तरी, जिस जगह मसा करना है वो पानी की तरी पहुँचे, नमी है ना। तो अब ये कि उसने खाली यूँ कर लिया, बाद लोग कर लेते यूँ, बस घुमा लेते हैं, तो फिर अगर चौथाई सर को तरी नहीं पहुँची पानी की, तो फिर तो वज़ू नहीं हुआ, वज़ू नहीं हुआ तो नमाज में सही नहीं होगी, टोपी पहने या ना पहने। हो सकता है कि जो फिजिकली कोई फ़ायदा होता हो, वर्जिश तो है नमाज में, एक्सरसाइज हो जाए, फ़र्ज अदा नहीं हुआ, नमाज नहीं होगी। बफ, ये जो बफ निकालते हैं या बाल संवारते, ये भले बिगड़े तो बिगड़े, वज़ू में ख़राबी नहीं आनी चाहिए, ना नमाज में ख़राबी आए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। मसला पूछना था कि इस्लामी बहन एतकाफ बैठे जिस कमरे में, उस कमरे में बेड भी लगा हुआ है, क्या वो उस बेड पर सो सकती है? एतिकाफ वाला जो कमरा है वो मस्जिद बैत, मस्जिद बैत में तो सो सकते हैं, मोतकिफ तो मस्जिद में भी सो सकता है। साईं बहनें अपने जगह में सोएंगी तो सही, और कहाँ जाएंगी। और कोई भी अगर जो एतिकाफ से नहीं है वो भी सो सकता है, उसको एतिकाफ की नियत करनी नहीं है। मर्द जो है वो तो वैसे भी मस्जिद बैत में एतिकाफ नहीं कर सकता। हाँ, औरत चाहे वो रमज़ान के 10 दिन का एतिकाफ करे या वैसे ही 1 मिनट के लिए भी नफल एतिकाफ वहाँ कर सकती है मस्जिद बैत में, लेकिन बग़ैर एतिकाफ नियत के भी अगर सोएगी तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं है। लेकिन बाज़ औक़ात कमरों में एक मखसूस जगह पर मस्जिद बैत बनाई जाती है, बेड अलग होता है, ऐसी सूरत में तो फिर वो मस्जिद बैत छोड़कर सोने के लिए औरत नहीं जाएगी, बेड अंदर ले ले मस्जिद एतिकाफ में, या उस हिस्से की नियत कर ले कि ये भी मस्जिद बैत में शामिल है वो हिस्सा, तो फिर वो बेड मस्जिद में हो गया, अब उठाकर लाने की ज़रूरत भी ना पड़ी। होम्योपैथिक डॉक्टर शाहिद नदीम अफ्तारी कराची से अर्ज़ कर रहा हूँ। हुजूर, मेरा सवाल ये है कि मैं अपनी स्पेशल 3 व्हील बाइक पर आ रहा था और वक्त इफ्तारी करीब था, तो सामने से स्पीड में एक साहब तशरीफ़ ला रहे थे और वो कभी इधर मुड़ लेते कभी उधर। मैंने भी कोशिश की कि वो मुझसे टकराए ना और मैं निकल जाऊं, मगर वो घबराहट में मुझसे टकराए नहीं, मगर वो खुद ही एकदम से गिर गए। सर में अच्छी खासी उनके या दीगर जगहों पर चोट आई होगी। लोग जमा हो गए लेकिन मैं आगे निकल गया। लोग उनके पास जमा हो गए, फिर क्या हुआ क्या नहीं हुआ, लेकिन मैं वहाँ से चला आया। चूँकि इफ्तार का वक्त करीब था, लेकिन दिल में ये ख्याल आता है कि कहीं मेरी गलती तो नहीं थी, या इसके बारे में क्या मेरे लिए क्या शरई हुक्म होगा? आपको ज़न्ने गालिब है कि आपकी वजह से वो आपने उसको गिराया नहीं, न टक्कर मारी, बल्कि बचाने की कोशिश की, तो आपने तो अच्छे काम किए। अब चला जाना इफ्तार के लिए था तो मुनासिब नहीं था, अगर उसको मदद की ज़रूरत थी, जब लोगों ने मदद कर ही ली तो आप तो फारिग थे। इसमें बस ख़तरा था कि फिर आपको पुलिस पकड़ लेती या लोग आपके लिए मसाइल खड़े करते कि तुमने ही गिराया है। तो यूँ बचकर अपना जान बचा लेना, इज़्ज़त बचा लेना, तो इसमें कोई हरज तो नहीं है। सही है, आप जो आपने सवाल किया इसके मुताबिक तो आप सही हैं, अल्लाह मददगार है, नियतों को जानने वाला है। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि मुहम्मद। देखिए मदनी मुज़ाकरा,
देखिए माह रमजान की ये बरकतें देखो लिए आया, ये देखो 2 मरतबा दिन में है दिल पर कैफ है छाया। देखिए मदनी मुज़ाकरा